सवाल: क्या आप बता सकते हैं वो कौन सा सबसे छोटा जानवर है कि जिसका नाम कुरान मजीद में आया है? जवाब है सबसे छोटा जानदार मच्छर है। सवाल है इस्लाम में जो सबसे पहले सर काटा गया वो किसका था? जवाब है इस्लाम में सबसे पहले काब बिन अशरफ यहूदी का सर काटा गया। सवाल: अल्लाह ताला के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास जो असा था उसकी लंबाई कितनी थी? जवाब है बाज ने 10 हाथ और बाज ने 12 हाथ बयान की है। सवाल है इंसानों की तादाद ज्यादा है या जिन्नात की, कितनी ज्यादा है? जवाब है इंसानों के मुकाबले जिन्नात की तादाद 9 गुना है। सवाल है पांचवें कलमे को किस नाम से पुकारते हैं? जवाब है कलमा अस्तगफार। सवाल है जुम्मे के लिए सबसे पहले गुस्ल किस नबी ने किया था? जवाब है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। सवाल है अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि मुसलमानों में अफजल कौन है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसके हाथ और ज़बान से दूसरे मुसलमान महफूज हों। सवाल है हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह ताला अन्हा को जब हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह करने का पैगाम मिला तो आप रजी अल्लाह ताला अन्हा ने किससे मशवरा किया था? जवाब है अल्लाह पाक से। सवाल: हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाहिद सगे भाई का नाम क्या था? जवाब है बिन्यामिन। सवाल है दोजख के दरवाजे किस दिन खोले गए थे? जवाब है मंगल के दिन। सवाल है ताइफ में कौन सा कबीला आबाद था? जवाब है बनु सकीफ का। सवाल है फिरौन ने कितने साल हुकूमत की और इसकी उम्र कुल कितनी हुई? जवाब है फिरौन ने 400 साल हुकूमत की और कुल उम्र 620 साल हुई। सवाल है कुरान करीम मखलूक है या गैर मखलूक? जवाब है कुरान करीम अल्लाह ताला का कलाम है, मखलूक नहीं। सवाल है कुरान मजीद की वो कौन सी सूरत है जिसको 10 बार पढ़ने से अल्लाह ताला जन्नत में एक घर तामीर फरमाता है? जवाब है वो सूरह इखलास है। दारमी अल्लामा अलबानी रहमतुल्लाह ने इस हदीस को सही करार दिया है। सवाल: किस दरख्त को मुबारक दरख्त कहा गया है? जवाब है जैतून के दरख्त को।
सवाल है कि इसके जनाजे को मौत के 40 दिन बाद दफन किया गया था। जवाब है हाबील। सवाल है किन पैगंबरों को अल्लाह ताला ने सबसे पहले इल्म नजूम अता किया। जवाब है हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को। सवाल है कौन से नबी का निकाह फरिश्तों ने पढ़ाया था। जवाब है हजरत शीस अलैहिस्सलाम। सवाल है क्या वजन कम करने के लिए रोजा रखना जायज है। जवाब है जायज है। सवाल है बनी इसराइल की कौम में कितने नबी आए थे। जवाब है 70,000। सवाल है वो कौन सा दिन है जिसको बरोज कयामत दुल्हन की तरह उठाया जाएगा। जवाब है जुम्मा। सवाल है वो कौन सी चीज है जिसे देखना सुन्नत, डालना फर्ज और निकालना हराम है। जवाब है मुर्दे को। सवाल है वो कौन से सहाबी हैं जिनको बिल्लियों का बाप कहा जाता है। जवाब है हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो को। सवाल है वो कौन से सहाबी हैं जिनको हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने तदवीन कुरान का हुक्म दिया था। जवाब है हजरत जैद बिन साबित रजी अल्लाह ताला अन्हो। जवाब है हजरत खौला बिनते मालिक बिन सलवा रजी अल्लाह ताला अन्हा। सवाल है अल्लाह ताला का शेर किस सहाबी को कहा जाता है। जवाब है हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो को। सवाल इल्हाम और वसवसा में क्या फर्क है। जवाब इल्हाम अल्लाह ताला की तरफ से जबकि वसवसा शैतान की तरफ से होता है। सवाल है बैते उकबा ओला में कितने लोग थे। जवाब है 12। सवाल जब कोई भी जानवर बोलता है तो वो अक्सर व बेशतर क्या कहता है। जवाब जब भी कोई जानवर बोलता है तो अक्सर अल्लाह ताला की तस्बीह करता है। सवाल है जो शख्स रोजाना 5 वक्त की नमाजों का एहतमाम करता है तो अल्लाह पाक उसे किन 5 तरीकों से एजाज और इकराम फरमाते हैं। जवाब है रिस्क की तंगी दूर फरमाते हैं, कब्र का अजाब हटाते हैं, अमाल नामा सीधे हाथ में अता फरमाते हैं, पुल सिराज से बिजली की कड़क की तरह पार फरमाते हैं, अपनी जिम्मेदारी पर बगैर हिसाब के जन्नत में दाखिल फरमाते हैं। सवाल है हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान पाक में कितनी बार आया है।
جواب ہے 10 بار۔ سوال ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی عمر کتنی تھی؟ جواب ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی عمر 125 سال تھی۔ سوال ہے دجال کی خاص نشانیاں کیا ہوں گی؟ جواب ہے دجال کی ایک آنکھ ہوگی، وہ کانا ہوگا اور اس کی پیشانی پر کافر لکھا ہوگا۔ سوال ہے سب سے پہلی کلی و مسواک کس نے کی؟ جواب ہے سب سے پہلی کلی مسواک حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی، اور بعض نے کہا ہے کہ سب سے پہلے مسواک کرنے والے حضرت موسیٰ علیہ السلام ہیں۔ سوال ہے غزوہ خیبر کے موقع پر کتنے مسلمان مجاہدین تھے؟ جواب ہے 1600 مجاہدین۔ سوال ہے قرآن پاک کی نازل ہونے والی سب سے پہلی سورت کون سی ہے؟ جواب ہے سب سے پہلے نازل ہونے والی سورت جس کا پہلا لفظ اقرا ہے وہ سورہ علق ہے۔ سوال ہے قرآن مجید کے بعد سب سے مقدس کتاب کون سی ہے؟ جواب ہے صحیح بخاری۔ سوال ہے قیامت کے دن امتوں کی کتنی صفیں ہوں گی؟ جواب ہے 120۔ سوال کس کے بلانے پر نفل نماز توڑ سکتے ہیں؟ جواب ہے ماں کے بلانے پر۔ سوال کس نے خانہ کعبہ کے اندر حاجیوں کو قتل کیا؟ جواب ہے ابو طاہر کرامتی۔ سوال ہے کون سی دنیاوی عبادت جنت میں بھی ہوگی؟ جواب ہے نکاح۔ کیا عورت کا مزار پر جانا جائز ہے یا نہیں؟ جواب ہے یہ نہ پوچھو کہ عورت کا مزار پر جانا جائز ہے یا نہیں، بلکہ یہ پوچھو اس عورت پر کس قدر لعنت ہوتی ہے اللہ کی طرف سے اور کس قدر صاحب قبر کی جانب سے، سوائے روضہ انور کے کسی مزار پر جانے کی اجازت نہیں۔ سوال مرنے کے بعد روح کہاں جاتی ہے؟ جواب ہے عالم برزخ میں۔ سوال ہے وہ کون تھے جو ایک ہی وقت میں رسول بھی اور بادشاہ بھی تھے؟ جواب ہے حضرت داؤد علیہ السلام۔ سوال وہ کون سے ایسے 5 لوگ ہیں جو دنیا میں سب سے زیادہ روئے؟ جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام اپنی خطا پر، حضرت یحییٰ علیہ السلام خوف الہی میں، حضرت یعقوب علیہ السلام فراقی یوسف علیہ السلام، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد، حضرت زین العابدین واقعہ کربلا کے بعد۔ سوال ہے وہ کون سی سبزی ہے جس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم
سالن کے برتن میں تلاش کر کے کھاتے تھے۔ جواب ہے کدو۔ سوال ہے وہ کون سی فرض نماز ہے جس کی قضا نہیں ہے؟ جواب ہے نماز جنازہ۔ سوال ہے وہ صورتیں کتنی ہیں جن کی ابتدا یا ایھا النبی سے ہوتی ہے؟ جواب ہے 1 سورہ احزاب، 2 سورہ طلاق، 3 سورہ تحریم۔ سوال ہے وہ کون سا رکن اسلام ہے جس میں دیگر ارکان اسلام کی خاصیت جمع ہوتی ہے؟ جواب ہے حج۔ سوال ہے وہ کون سے خلیفہ ہیں جن کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے مانگا تھا؟ جواب ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے وہ کون سے صحابی ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدار تھے؟ جواب ہے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ ابلیس کی زمین پر سب سے پہلے ملاقات کس جانور سے ہوئی؟ مچھلی سے۔ سوال ہے آخر میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا فیصلہ کیا؟ جواب ہے جب سورج غروب ہو گیا تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ بے شک میں تمہارے شرک سے بیزار ہوں، میں اپنا رخ اس کی طرف کرتا ہوں جس نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا یکسو ہو کر، اور میں شرک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں۔ سوال، اللہ پاک نے سب سے پہلے کس جانور کو پیدا فرمایا اور اس کا کیا نام ہے؟ جواب ہے مچھلی، جس کا نام لوتیا ہے، اس کو پیدا فرمایا۔ سوال، اللہ تعالیٰ نے سب سے آخر میں اپنے کس نبی کو دنیا میں بھیجا؟ جواب، سب سے آخر میں اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں بھیجا۔ سوال ہے ایک دفعہ جب فرشتے انسانی شکل میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے اور سلام عرض کیا تو آپ نے ان کو کیا کہا اور کس طرح ان کی ضیافت کی؟ جواب ہے آپ نے ان کے سلام کا جواب دیا اور پھر ایک بھنے ہوئے بچڑے سے ان کی ضیافت فرمائی۔ سوال ہے توحید کے بعد کس کا درجہ ہے؟ جواب ہے رسالت کا۔ سوال، جہنم کی 7ویں منزل میں کسے قید کیا جائے گا؟ جواب ہے جہنم کی 7ویں منزل میں منافقین کو قید کیا جائے گا۔ سوال ہے حضرت آدم علیہ السلام کو سب سے پہلے کس فرشتہ نے سجدہ کیا؟ جواب ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے۔ سوال ہے حضرت سلیمان علیہ السلام سب سے آخر میں جنت میں کیوں جائیں گے؟ جواب ہے کیونکہ حضرت سلیمان علیہ السلام تونگر یعنی غنی مالدار ہیں، اس لیے۔
सवाल है, खिलाफत अब्बासिया का बानी खलीफा कौन था? जवाब है अबू अल अब्बास मोहम्मद बिन अब्दुल्ला सफ़ाह। सवाल, दोजक में दोजखी को एक दिन में कितनी बार जलाया जाएगा? जवाब है, दोजखी को एक दिन में 70,000 बार जलाया जाएगा। सवाल है, गज़वा बदर कौन से दिन, माह और किस सन हिजरी में हुआ? जवाब है, बरोज़े जुम्मा 17 रमजानुल मुबारक सन 2 हिजरी को। काबिल ने हाबिल का किस चीज से कत्ल किया? जवाब है, पत्थर से। सवाल है, कुरान करीम में रोजा यानी सोम का लफ्ज कितनी बार आया है? जवाब है, 3 मर्तबा। सवाल है, कयामत तक आने वाले मुसलमानों के काम आने वाला एक बड़ा कारनामा हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हो की खिलाफत में अंजाम पाया, भला बताएं वो क्या कारनामा था? जवाब है, कुरान पाक का जमा करना और इसको मौजूदा तरतीब से मर्तब करना। सवाल है, किस रंग का कपड़ा ज्यादा साफ और पाक रहता है? जवाब है, सफेद। सवाल है, किसके लिए मगफिरत की दुआ नहीं करनी चाहिए? जवाब है, पैगंबरों और दूसरे मुसलमानों के लिए ये जायज़ नहीं कि वो मुशरिकीन के लिए दुआएं मगफिरत मांगें, अगरचे वो रिश्तेदार ही क्यों ना हो, इस अमर के जाहिर होने के बाद कि वो दोज़खी हैं। सवाल है, वो कौन सा अमल गुनाहों को बर्फ की तरह पिघला देता है? जवाब है, अच्छे इखलाक। सवाल है, वो कौन से नबी की उम्र 40 साल कम कर दी गई थी? जवाब है, हजरत आदम अलैहिस्सलाम। सवाल, माँ की किस गलती की वजह से बच्चा काला पैदा होता है? जवाब है, गरम फूड खाने से।